रात का सन्नाटा है, सारा मदीना सोया हुआ है। नबी अलैहिस्सलाम की बारी माई आयशा के यहाँ है। तो हज़रत आयशा कहती अचानक मैंने देखा नबी अलैहिस्सलाम के हिचकियाँ बन रही, आप रो रहे हैं। मैंने कहा या रसूलल्लाह आप क्यों रो रहे हैं? कहते उठ करके देखा, कहते अल्लाह की कसम नबी अलैहिस्सलाम के दाया हाथ है, इसी पर आपका रुखसार मुबारक है, आंसू बहते हैं यहाँ से टपकते हुए दाढ़ी पर। कहते बिस्तर और तकिया गीला हो चुका। मैंने कहा या रसूल अल्लाह फिदा का अबी व उम्मी किस क्या चीज है? आप फरमाते हैं आयशा आयशा आके लेटा तो कब्र की तंगी और कब्र की तारीकी हमको याद आ रही है कि जब तक यहाँ है ऐसे आराम, कब्र में जाने के बाद पता नहीं क्या होगा। कौन जब लेटे या तन्हाई में हो तो अपने गुनाहों को याद करें। मुस्नद अहमद बिन हंबल की रवायत बसनद सही, ये आखिरी हदीस अल्लाह सुल मिंबर पर खुतबा दे रहे हैं। फरमाते या अय्युहन्नासु, ऐ लोगो अपने गुनाहों को याद करके भी जान से रो लो, अभी तौबा का दरवाजा बंद नहीं है। रात का सन्नाटा है, सारा मदीना सोया हुआ है। नबी अलैहिस्सलाम की बारी माई आयशा के यहाँ है, उम्मुल मोमिनीन आयशा के यहाँ है। कितनी तमन्नाओं के बाद अल्लाह के रसूल की बारी आई है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खाना खिलाई पकाई, बिस्तर लगाया। जब आके बिस्तर पर आप लेट गए, हज़रत आयशा भी लेट गई, नबी अलैहिस्सलाम सो गए। तो हज़रत आयशा कहती अचानक मैंने देखा नबी अलैहिस्सलाम के हिचकियाँ बन रही, आप रो रहे हैं। मैंने कहा या रसूलल्लाह आप क्यों रो रहे हैं? कहते उठ करके देखा, कहते अल्लाह की कसम नबी अलैहिस्सलाम के दाया हाथ है, इसी पर आपका रुखसार मुबारक है, आंसू बहते हैं यहाँ से टपकते हुए दाढ़ी पर। कहते बिस्तर और तकिया गीला हो चुका था। मैंने कहा या रसूल अल्लाह फिदा का अबी व उम्मी, हमारे बाप बाप कुर्बान हो, आप खुशी खुशी घर में आए, खाना खाया, बातें हमसे करते रहे, अचानक बिस्तर पर आने के बाद इस तरह से आप रोने लगे, किस क्या चीज है? आप फरमाते हैं आयशा आयशा आके लेटा तो कब्र की तंगी और कब्र की तारीकी हमको याद आ रही है। और कह रहा हूं ऐ मोहम्मद अल्लाह अकबर, आज इतनी बड़ी चारपाई है जहां तक पैर अच्छी तरह से लंबे हो रहे हैं, उसके आगे भी जगह खाली है, पीछे भी जगह खाली है, सरहाने भी, दाएं भी जगह खाली है, पीछे भी जगह खाली है। ये दरो दीवार है, इतने लंबे चौड़े कमरे के अंदर आप लेटे हुए हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं फिर मैं सोचता हूं कि ये लेटे हैं, लेकिन कब्र में लेटेंगे तो मीटर नहीं होगी बल्कि फिट का हिसाब होगा। न दाएं जगह होगी न बाएं जगह होगी, न इतनी छत ऊंची होगी न इतनी बड़ी चारपाई होगी, न पैर। अल्लाह अकबर। आयशा कब्र की तारीकी को याद करके फिक्र रोना आ रहा है कि जब तक यहाँ है ऐसे आराम, कब्र में जाने के बाद पता नहीं क्या होगा। कौन जब लेटे या तन्हाई में हो तो अपने गुनाहों को याद करें। मुस्नद अहमद बिन हंबल की रवायत बसनद सही, ये आखिरी हदीस अल्लाह सुल मिंबर पर खुतबा दे रहे हैं। फरमाते या अय्युहन्नासु, ऐ लोगो अपने गुनाहों को याद करके भी चांद से रो लो, अभी तौबा का दरवाजा बंद नहीं है। मलकुल मौत देखने के पहले पहले तक अल्लाह ने तौबा का दरवाजा खुला है। अपने गुनाहों को याद करके रो ले, तौबा कर ले।
استغفار کر لے. یا ایھا الناس ابکو، اے لوگو رو لو. فإن لم تستطیعوا فتباکوا، اگر رونا نہیں آتا تو زبردستی رو، رونے کی شکل بناؤ. کم سے کم رونا نہیں آتا، آنکھوں میں آنسو نہیں آتے، دل نہیں روتا، تو کم سے کم رونے کی فتباکوا، زبردستی رو. ممکن ہے زبردستی رونے لگو تو اللہ رحم فرما کے حقیقت میں بھی رونے والا بنا دے. کیوں؟ فإن أهل النار في النار يبكون. دنیا میں جو نہیں روتا ابھی رونے کا چاند سے رو لو. دنیا میں جو نہیں روتا وہ قیامت کے دن جہنم میں روئے گا. اللہ اکبر. فإن أهل النار في النار يبكون. جہنم میں انسان روئے گا. فتسیل الدموع، اور جب روئے گا تو اس کے آنکھ سے آنسو بہیں گے، آنسو بہیں گے. فتن کہتے ہیں دموع، اور رو رہے تو جسم کا پانی ختم ہو جائے گا تو خون کے آنسو روئے گا. فتسیل الدماء، اب خون کے آنسو روئے گا. جب خون جسم کا ختم ہو جائے گا تو جہنم میں جو اس کا جسم پک رہا ہے، جو پیپ بہے گا وہ پیپ کے آنسو روئے گا. اللہ اس میں فرمائے یہ وقت آنے کے پہلے پہلے ابھی رو لو تاکہ وہاں رونے سے بچ جاؤ گے. کیوں؟ جو انسان دنیا میں رو لیا، ترمذی کی حدیث، دنیا میں رو لیا اور اپنے گناہوں کو یاد کیا، قبر کی تاریکی، حشر کی ہولناکی یاد کیا، اور آنکھ میں آنسو آ گئے گرچہ نہیں ٹپکا. اللہ رسول فرمایا آنکھ میں آنسو آ گئے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر جہنم ویسے ہی ناممکن بنا دیا جیسے جانور کا دودھ نکال لینے کے بعد واپس لوٹانا. کیا خیال ہے؟ گائے کا دودھ تو نکال لیا بکری کا، لیکن واپس پلا تو سکتے ہیں لیکن تھن میں واپس نہیں لوٹا سکتے. اللہ سبحانہ جس کے آنکھ میں اللہ کو یاد کرنے کے بعد اپنے گناہوں کو، قبر کی تاریکی، حشر کی ہولناکی، جہنم کی خطرناکی یاد کرنے کے سے انسان کے آنکھ میں آنسو آ گئے، اللہ جہنم اس کے اوپر حرام کر دیتا ہے. پھر آپ نے ارشاد فرمایا اگر نہیں رو گے اتنا روئے گا انسان. پہلے پانی کا آنسو، اس کے بعد خون کا آنسو، اس کے بعد کھڑا ہو کر کے روئے گا. جہنم کی آگ اوپر بھی ہے، نیچے بھی ہے، جہاں کھڑا ہے سمجھ کے نا، اور وہاں سے ایک نالی ہوگی اس کے پیر کے قریب سے، وہ نالی بھی جہنم کے آگ کی ہوگی، اور یہ نالی سے خون پیپ آنسو بہیں گے اور وہاں حوض میں جائیں گے. اور کتنا روئے گا؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، شک صبح کرنا جس کے اندر کفر بھی. آپ نے فرمایا لوگوں رو لو، ورنہ جہنم میں جب روئے گا جہنمی وَلَوْ أَنَّ سُفُنًا أُجْرَتْ فِيهَا لَجَرَتْ، اتنے آنسو روئے گا کہ اگر اس میں کشتی چلائی جائے تو کشتی چل جائے.